वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुल्की दौरा मुकम्मल करके लाहौर पहुँच गए। लाहौर एयरपोर्ट पर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब, कतर और तुर्की का तफसीली दौरा किया। बिरादर ममालिक की क़यादत से मुलाकातें, ताल्लुकात की मजबूती पर तबादला ख्याल हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत की। आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी हुईं। दौरे का मकसद इलाकाई रवाबित और मुआशी ताउन को फ़रोग़ देना था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कामयाब से मुल्की दौरे पर वज़ीर-ए-आज़म को मुबारकबाद दी। वज़ीर दाखिला ने हालिया सिफारती दौरों को मुल्की मुफाद में करार दिया। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल पर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला के दरमियान मुल्की और सियासी उमूर पर भी तबादला ख्याल हुआ। मोहसिन नकवी ने वज़ारत दाखिला के हालिया इक़दामात से भी वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया। पंजाब पुलिस के 16 सीनियर पुलिस अफसरान के तकर्रुर और तबादले। इमरान अहमद मलिक को SSP ऑपरेशन फैसलाबाद तैनात कर दिया गया। सलीम अब्बास की फैसलाबाद से मुल्तान CCD में तैनाती। कामरान आमिर खान को मुल्तान से सेंट्रल पुलिस ऑफिस लाहौर रिपोर्ट करने का हुक्म। आज ही पंजाब के अहकाम पर तबादलों का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी। दुनिया भर से शुक्रिया पाकिस्तान की आवाज़ें आ रही हैं। दुनिया पाकिस्तानी क़याम अमन के लिए कोशिशों को दिल से तस्लीम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म, फील्ड मार्शल और इस्फाक दार सफारती मुहाज़ों पर कामयाबियाँ हासिल कर रहे हैं। सूबाई वज़ीर इत्तलात पंजाब आज़मा बुखारी का कहना था, आलमी सतह पर हर फोरम पर पाकिस्तान का परचम सरबुलंद हो रहा है। जो अनासर पाकिस्तान को आलमी तन्हाई का शिकार करना चाहते थे, उनको आज मुँह की खाना पड़ी। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की ख्वाजा साद रफ़ीक के घर आमद। हमजा शहबाज ने साबिक वफाकी वज़ीर ख्वाजा साद रफ़ीक की खैरियत दरियाफ्त की। मुलाकात में सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफ़ीक भी मौजूद थे। हमजा शहबाज और लीगी रहनुमाओं के दरमियान सियासी और समाजी उमूर पर गुफ्तगू हुई। हमजा शहबाज ने ख्वाजा साद रफ़ीक के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार किया। बिजली के गैर एलानिया लोड शेडिंग से शहरी परेशान। लेस्को का शॉर्टफॉल कम होने के बावजूद लोड शेडिंग पर काबू ना पाया जा सका। मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे लोड शेडिंग हो रही। लेस्को की तलब दिन के औकात में 2800 मेगावाट तक पहुंच गई। नेशनल ग्रिड स्टेशन से लेस्को को 2700 मेगावाट बिजली की फराहमी की जा रही है। लेस्को का शॉर्टफॉल कम होकर 100 मेगावाट तक रह गया। मशरक़ वस्ता में जंगी सूरत हाल के बायस गैस सप्लाई तातुल का शिकार। LPG की कीमतों को कंट्रोल ना किया जा सका। शहर में 450 से 480 रुपए फी किलो में फरोख्त जारी। ओगरा और मुतालिका इदारे सरकारी कीमत पर अमल दरामद में नाकाम। ओगरा ने रवा माह के लिए LPG की कीमत 304 रुपए 12 पैसे फी किलो मुकर्रर की है। मशरक़ वस्ता में जंगी सूरत हाल में बेहतरी। बरहम होने वाला फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल होने लगा। एयरपोर्ट ज़राए के मुताबिक मुल्की और गैर मुल्की एयरलाइंस अपने फ़ज़ाई ऑपरेशन के नए शेड्यूल तैयार करने लगी। अल्लामा इक़बाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट समेत कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, मुल्तान, फैसलाबाद, कोयटा से भी परवाज़ों की रवानगी शुरू। खलीजी ममालिक की एयरलाइंस ने हज ऑपरेशन भी शुरू कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद लेवी की मद में 180 अरब रुपए की वसूली। लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया। आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम होने के बावजूद पाकिस्तान में कीमतें कम नहीं हुई। अदालत जायद लेवी वसूली को कलअदम करार दे इस्तदा। हुकूमत की जानिब से डीजल की कीमत में 32 रुपए फी लीटर कमी। डीजल सस्ता होने के बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट किरायों में कमी का इत्तलाक। इंटरसिटी और बैरल सूबाई किरायों में 5% तक कमी कर दी गई। लाहौर तक कराची किराया 5390 से कम होकर 5120 रुपए मुकर्रर। लाहौर तक हैदराबाद किराया 5020 से कम होकर
4770 لاہور تا سکر کرایہ 3630 سے کم ہو کر 3450 روپے کر دیا گیا۔ لاہور سے مکہ کے لیے پہلی حج پرواز 345 عازمین حج لے کر مدینہ منورہ روانہ۔ سعودی ایئر لائن کی پرواز SP5735 صبح 10:30 بجے روانہ ہوئی۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق، مجتبیٰ شجاع الرحمان، سعودی سفیر نواف سعید المالکی، وفاقی سیکرٹری مذہبی امور ابرار احمد مرزا اور دیگر نے عازمین حج کو رخصت کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے متحدہ علماء بورڈ پنجاب کے اثر نو تشکیل کی منظوری دے دی۔ متحدہ علماء بورڈ کی 3 سالہ مدت کے لیے نئی باڈی کا انتخاب ہو گیا۔ ڈاکٹر مفتی انتخاب احمد متحدہ علماء بورڈ کے چیئرمین مقرر۔ مختلف مکاتب فکر کے 24 علماء بورڈ کے ممبر مقرر۔ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی، صاحبزادہ پیر سید اجمل قادری، محمد عمر، مفتی محمد رمضان سیالوی بطور ممبر شامل۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے 6 فلیگ شپ ہیلتھ پروجیکٹ میں کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے۔ 2 کروڑ 10 لاکھ مریضوں کو فیلڈ ہسپتال، کلینک آن ویلز کے ذریعے علاج اور طبی سہولتوں کی فراہمی۔ 30,000 سے زائد مریضوں کو گھر بیٹھے انسولین، ہیپاٹائٹس اور ٹی بی کی مفت ادویات کی فراہمی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، مراکز صحت کی ری ویمپنگ رواں سال مکمل کرنے کا حکم۔ وزیر اعلیٰ کی ضلعی ہسپتالوں میں اسٹروک مینجمنٹ سینٹر کے قیام کے لیے اقدام کی ہدایت۔ پنجاب حکومت نے اتحاد بین المسلمین کمیٹی پنجاب کی تشکیل نو کر دی۔ صوبائی وزیر برائے اوقاف و مذہبی امور پنجاب چودھری شافع کمیٹی کے چیئرمین مقرر۔ کمیٹی میں تمام مکاتب فکر کے جید علماء کرام شامل۔ مفتی رمضان سیالوی، علامہ راغب نعیمی اور علامہ طاہر اشرفی سمیت 90 اراکین کمیٹی کا حصہ۔ کمیٹی کا مقصد فرقہ وارانہ ہم آہنگی، مذہبی رواداری کا فروغ اور امن و امان کا قیام ہوگا۔ ہائی کورٹ کے جسٹس عابد حسین کا سرکاری ملازمین سے متعلق فیصلہ، اسٹیٹ بینک کے برطرف ملازمین کی بحالی کے خلاف اپیل مسترد۔ اسٹیٹ بینک اور ایس بی پی بینک سروسز کی 10 پیٹیشنز خارج۔ جسٹس عابد حسین کا 8 صفحات کا فیصلہ عدالتی نظیر قرار دیا گیا۔ 9 ماہ سے زائد کام کرنے والے ملازمین مستقل ہونے کے اہل قرار۔ لاہور ہائی کورٹ چودھری شوگر ملز کیس میں بطور گارنٹی جمع کرائی گئی 7 کروڑ کی رقم کا معاملہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی رقم واپسی سے متعلق متفرق درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس مس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 23 اپریل کو سماعت کرے گا۔ کاہنہ میں موٹر سائیکل بجلی کے پول سے جا ٹکرائی، نوجوان جاں بحق۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ متوفی کی شناخت 17 سالہ قاسم کے نام سے ہوئی۔ جاں بحق نوجوان گجومتا کا رہائشی تھا۔ پولیس نے لاش کو تحویل میں لے کر قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا۔ سرکاری اسکولوں میں مفت نصابی کتب کی عدم فراہمی سے تدریسی عمل متاثر ہونے لگا۔ تقریباً 25% بچے کتابوں سے محروم۔ نیا تعلیمی سال 1 اپریل سے شروع ہوا۔ ہزاروں طلباء کو تاحال کتابیں نہ مل سکیں۔ اردو بازار میں بھی نصابی کتب نایاب، والدین اور طلباء شدید پریشان۔ سی ای او پیکٹا کا کہنا ہے کہ پیکٹا کو پنجاب حکومت کی جانب سے جو ڈیمانڈ آتی ہے اس کے مطابق کتب شائع کر دی جاتی ہیں۔ ایجوکیشن اتھارٹی کا اسکول ہیڈز کو تدریسی عمل میں شامل کرنے کا فیصلہ۔ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور کی ہیڈز کو ہفتہ وار 18 پیریڈ لازمی پڑھانے کی ہدایت۔ ایجوکیشن اتھارٹی کا 1 ہفتے کے اندر عمل درآمد رپورٹ جمع کروانے کا حکم۔ ترجمان کے مطابق لاہور کے اسکول ہیڈز روزانہ کم از کم 3 پیریڈز پڑھانے کے پابند ہوں گے۔
اسسٹنٹ کمشنرز کی سربراہی میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارروائیاں، خلاف ورزیوں پر 1,51,000 روپے جرمانے عائد کیے گئے، متعدد خلاف ورزیوں پر 18 افراد گرفتار، 17 دکانیں سیل کی گئیں۔ گزشتہ 10 روز کی تقابلی جائزہ رپورٹ جاری، پیاز 13 روپے کمی سے 55 روپے فی کلو میں دستیاب، بھنڈی 60 روپے کمی سے 140 روپے فی کلو ہو گئی۔